कायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे। राजी एक्वायर की नहीं, इश्तिहार दे दिया। रिवर रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी की फौरी सर्विस 2950 एकड़ राजी पर तरक्याती कामों के लिए पेशकश तलब कर ली। दरख्वास्त के साथ 30 लाख रुपए नाकाबिले वापसी जमा कराने होंगे। मुतासरीन की जानिब से भी शदीद मजम्मत की गई। अराजी एक्वायर की नहीं और इश्तिहार दे दिया गया। रिवर रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी की फौरी सर्विस 2950 एकड़ अराजी पर तरक्याती कामों के लिए पेशकश भी तलब कर ली गई। LDA गवर्निंग बॉडी इजलास हाउसिंग विंग की तंजीम नौ का फैसला किया गया है। LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स के अलॉटमेंट की मंजूरी काबीना से ली जाएगी। अपार्टमेंट्स की कीमत और शराइत और ज़वाबित की मंजूरी भी काबीना से लेने का फैसला किया गया है। LDA गवर्निंग बॉडी इजलास पर आपको अपडेट कर रहे हैं तो हाउसिंग विंग की तंजीम नौ का फैसला किया गया है और LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स के अलॉटमेंट की मंजूरी काबीना से ली जाएगी। शहर में ग्रीन पार्क्स पर तजावुजात और गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ की तामीर के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान ने रिमार्क्स दिए हैं कि मुल्क में आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। अदालत ने LDA से गैर कानूनी सोसाइटीज़ के खिलाफ कार्रवाई की रिपोर्ट तलब कर ली। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान ने मुबश्शिर अलमास की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि शहर में ग्रीन पार्क्स पर तजावुजात और गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ कायम की गई हैं। अदालत ग्रीन पार्क्स पर तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे। पेशावर बेकारी माफिया पे भी भारी। गदागरों की भरमार से शहरी परेशान। मस्कीन और मजलूम शक्ल बना के मांगने वाले नशे के आदी हैं। करना चाहता है ये काम, लेकिन कुछ को आदत होती है। अब ये काम नहीं करना चाहते तो वो उन पे है, इनको इसके खिलाफ कोई एक्शन लें। खाना बाहर बैठ के खाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। प्रोफेशनल बेगर्स हैं, इनका बस गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए, इनके लिए कोई शेल्टर्स वगैरह बनाएं ताकि ये हम लोगों को ना परेशान करें। कुछ माफियाज हैं जिनको बैक कर रहे होते हैं और लोगों को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं। ये कोई प्रोफेशनल या नीडी लोग नहीं हैं। इनको चाहिए कि इनको बाकायदा रोजगार फराहम किया जाए या किसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया इनकी हेल्प करे। तहरीके इंसाफ के दौरे हुकूमत में 75 अरब रुपए से जायद की माली बेज़ाब्तगियां और फ्रॉड होने का इंकशाफ हुआ है। मौजूदा हुकूमत के सिर्फ एक माली साल में लाहौर और सूबे भर में 75 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तगियां हुई। मौजूदा दौरे हुकूमत में भी सूबाई महकमों में मौजूद काली भेड़ों ने खजाने से फंड्स का गैर कानूनी इस्तेमाल और फंड्स की खुटबुट जारी रखी। ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की जानिब से हुकूमत को पेश की गई ऑडिट रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि तरीके इंसाफ के पिछले माली साल 2019-2020 में 75 अरब रुपए से जायद की माली बेज़ाब्तियों और बेकायदगियों समेत फ्रॉड करके कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया गया। ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की हुकूमत पंजाब को पेश की रिपोर्ट में बताया गया है कि माली साल 2019-20 में फ्रॉड, गैर कानूनी भर्तियों और बेजा अखराजात समेत इजाफी अदायगियां की गयी, जबकि तरक्याती मंसूबे में फंड्स की खुटबुत और कवानीन की खिलाफ वर्जी का भी जिक्र किया गया। रिपोर्ट में इजाफी खराजात और तनख्वाहों समेत अलाउंस के नाम पर बेकायदगियों का भी इंकशाफ किया गया है। ज़राए ने बताया है कि ये रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को पेश की गई है, जिस पर उन्हें तमाम सूबाई महकमों को हदायत दी कि इन एडिट पैरा का जवाब दिया जाए। वज़ीर आला ने कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने वाले अनासिर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म भी दिया है। और अब जेलें भी मल्टी स्टोरी होंगी। शहर समेत पंजाब भर की जेलों में मुरम्मती और तरक्याती काम करवाने का फैसला किया गया है। महकमा दाखिला ने महकमा खजाना से 2 अरब 40 करोड़ के फंड मांग लिए हैं। महकमा दाखिले की जानिब से लाहौर समेत पंजाब भर की जेलों में बुनियादी सहूलतों की कमी को पूरा करने का फैसला किया गया है। जेलों के मरम्मती और तमीराती कामों समेत दीगर सहूलतों की फराहमी के लिए फंड्स की डिमांड कर दी गई है। इस सिलसिले में महकमा दाखिला ने महकमा खजाना से 2 अरब 40 करोड़ के फंड्स मांग लिए हैं। फंड्स की फराहमी के लिए समरी महकमा दाखिला की जानिब से महकमा खजाना को अरसाल कर दी गई है। जेलों में कैदियों को दरपेश मुश्किलात के हल के लिए सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा, जबकि जेलों को मल्टी स्टोरी करने के हवाले से इजाफी कमरों की तामीर भी की जाएगी। उधर लाहौर के 10 स्कूल मॉडल बनाने का मंसूबा ठप होकर रह गया। एक साल में फंड की एक किस्त ही जारी हो सकी। रकम का बड़ा हिस्सा स्कूलों में रंगो रोगन पर खर्च किया गया। दीगर सहूलियात की फराहमी मुमकिन नहीं बनाई जा सकी। लाहौर के 10 स्कूल्स मॉडल बनाने का मंसूबा ठप हो चुका है। एक साल में फंड्स की एक किस्त ही जारी हो सकी है। रकम का बड़ा हिस्सा स्कूल में रंगो रोगन पर खर्च हो गया है और दीगर सहूलियात की फराहमी मुमकिन नहीं बनाई जा सकी। आगे बढ़ते हैं। जिना हॉस्पिटल में 20 करोड़ से बने हॉस्पिटल इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम में कोताहियां, इंतजामी गफलत, डेटा एंट्री में पाई गई हैं। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जिना हॉस्पिटल गौहर एजाज की MS की सरजनीश, सिस्टम की निगरानी के लिए DMS तैनात करने का फैसला कर लिया गया है।
علامہ اقبال میڈیکل کالج میں چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ گوہر اعجاز کی زیر صدارت PITB کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ماہانہ کارکردگی پر بریفنگ لی گئی۔ PITB کی جانب سے OPD ڈیشن بورڈ تیار کیا گیا ہے، جس کے ذریعے تمام مریضوں کا ڈیٹا، ہیومن ریسورس، ہسپتالوں میں مریضوں کے آمدگی کے اوقات اور دیگر معلومات رپورٹ کی جا سکیں گی۔ اس سلسلے میں ڈیش بورڈ پر ڈیٹا انٹری میں انتظامی غفلت پائے جانے پر چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ جناح ہسپتال گوہر اعجاز نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے MS اور انتظامیہ کی سرزنش کی ہے۔ چیئرمین گوہر اعجاز کا کہنا تھا کہ گوہر اعجاز فاؤنڈیشن نے PITB کی معاونت سے 20 کروڑ روپے کی لاگت سے ہسپتال انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم بنایا ہے۔ اگر ڈیٹا انٹری میں کوتاہی برتی گئی تو منصوبہ واپس لے لیں گے۔ اس دوران ہسپتال انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم کی نگرانی کے لیے DMS تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس میں پرنسپل پروفیسر عارف تجمل، MS ڈاکٹر یحییٰ سلطان، پروفیسر زبیر اکرم اور پروفیسر شفیق الرحمان چیمہ سمیت دیگر شریک تھے۔ کھوکھر پیلس کی مسماری میں جلد بازی دکھائی گئی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے۔ کون سی قیامت آ گئی تھی کہ حکم امتناعی کے باوجود آپریشن کیا گیا؟ نوٹس کے بغیر کس قانون کے تحت گھر مسمار کیا؟ چیف جسٹس ہائی کورٹ کا استفسار۔ سرکاری وکیل مطمئن کرنے میں ناکام، DC کے حکم پر کی گئی کارروائی غیر قانونی قرار دے دی گئی ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کھوکھر پیلس کی مسماری میں جلد بازی دکھائی گئی ہے۔ کون سی قیامت آ گئی تھی کہ حکم امتناعی کے باوجود آپریشن کیا گیا؟ سیف الملوک کھوکھر کا مسماری کے خلاف ازالے کے لیے عدالتی جنگ لڑنے کا اعلان۔ لیگی رہنما سیف الملوک کھوکھر کا کہنا ہے کہ حکومت کے خلاف گھر مسماری کے ازالے کے لیے عدالت سے رجوع کروں گا۔ یہ تو یہی سزا دی جا رہی ہے کہ جو میاں محمد نواز شریف کے میں ساتھ کھڑا ہوں، اپنی جماعت کے ساتھ کھڑا ہوں، وہی سزا دی گئی۔ ان کی بھول ہے، یہ نیازی کی، اس گورنر کی، اس وزیر اعلیٰ کی بھول ہے کہ میں مشرف دور میں بھی یہ اپوزیشن برداشت کی، اس کے بعد بھی ہمیں ٹارگٹ کیا گیا۔ آج تک ہم اپنی جماعت سے پیچھے نہیں ہٹے۔ ہم اللہ کے فضل و کرم سے نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں۔ عدالتوں میں کیسے پیش ہونا ہے؟ سپریم کورٹ کے حکم پر سرکاری افسران کے لیے ڈریس کوڈ جاری کر دیا گیا۔ کلوز کالر شرٹ اور ٹائی پہننا ہوگی۔ شلوار قمیض کے ساتھ ویسٹ کوٹ بھی لازم کرا دیا گیا ہے۔ بند جوتے پہن کر آنا ہوگا۔ پنجاب حکومت کا نیا ہدایت نامہ جاری ہو چکا ہے۔ عدالتوں میں پیش ہونے کے حوالے سے SOPs جاری کر دیے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ کے حکم پر سرکاری افسران کے لیے ڈریس کوڈ جاری کیا گیا ہے۔ کلوز کالر شرٹ اور ٹائی پہننا لازم ہوگا۔ شلوار قمیض کے ساتھ ویسٹ کوٹ، بند جوتے پہن کر آنا ہوگا۔ پنجاب حکومت کی جانب سے یہ ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے۔ احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت میں ایک گواہ کا بیان قلم بند کر لیا گیا۔ عدالت نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 2 فروری تک توسیع کر دی ہے۔ احتساب عدالت کے جج جواد الحسن نے کیس کی سماعت کی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو سخت سیکیورٹی میں پیش کیا گیا۔ عدالت میں گواہ محمد شریف کا بیان قلم بند کیا گیا اور اس پر وکلاء کی جرح مکمل کی گئی۔ شہباز شریف نے رخصت ہونے والے چینی قونصل جنرل کا خط عدالت میں پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ جیل میں انہیں یہ خط بھجوایا گیا جس میں CPAC کے لیے میری خدمات کو سراہا گیا۔ یہ میری نہیں، پوری قوم کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ عدالت نے قرار دیا کہ یہ خط آپ اپنے ترجمان کے ذریعے پڑھوا سکتے ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر نے خط پیش کرنے پر اعتراض کیا کہ شہباز شریف غیر متعلقہ بیانات سے پرہیز کریں۔ شہباز شریف کے وکلاء نے عدالت سے جیمرز ہٹانے کی درخواست دائر کی ہے۔ عدالت نے سماعت 2 فروری تک ملتوی کرتے ہوئے مزید گواہ طلب کر لیا۔ پیشی کے موقع پر نون لیگی رہنماؤں سمیت کارکنوں کی بڑی تعداد جوڈیشل کمپلیکس میں موجود تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے سینٹ انتخابات سے پہلے نون لیگ کی وکٹیں اڑانے کا سلسلہ جاری ہے۔ عثمان بزدار سے دوسرے روز بھی لیگی اراکین کی ملاقات ہوئی۔ مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی نشاط احمد خان ڈاہا کی پھر سے ملاقات، وزیر اعلیٰ پر اعتماد کا اظہار۔ ایوان وزیر اعلیٰ میں ہونے والی ملاقات میں حلقے کے مسائل کے حل اور ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ نشاط ڈاہا نے حلقے کے مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ منتخب نمائندگان کے لیے میرے دروازے ہمیشہ کھلے رہیں گے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز لاہی نے اسمبلی کی نئی عمارت کی تعمیر میں تاخیر کا نوٹس لے لیا ہے۔ تعمیراتی کام 2 شفٹوں میں جاری رکھا جائے اور اسمبلی کی زیر تعمیر بلڈنگ کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ چودھری پرویز لاہی کی جانب سے یہ ہدایت کی گئی ہے۔ اسپیکر چودھری پرویز لاہی کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کی زیر تعمیر بلڈنگ پر پیش رفت کے جائزے کے لیے اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بٹی، سیکرٹری کوآرڈینیشن رائے ممتاز حسین بابر اور دیگر نے شرکت کی۔
खेल के मैदान से खबर ये है कि मॉडल टाउन क्लब ने प्रैक्टिस मैच में पाकलाइन क्रिकेट क्लब को 88 रन से हरा दिया है। मॉडल टाउन ग्राउंड पर खेले गए मैच में मेजबान टीम ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्रर 35 ओवर्स में 8 खिलाड़ियों के नुकसान पर 318 रन बनाए। हसन रिजवान ने 78, मोहम्मद इरफान ने 46, मोहम्मद सलीम ने 38 और मोहम्मद हसन ने 33 रन की इनिंग्स खेली। पाकलाइन क्लब की जानिब से मोहम्मद रिजवान, आदिल अली और मोहम्मद जुहैब ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।